हेलो जी, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज हम थोड़ी सी बात करेंगे डेमोक्रेसी के ऊपर। जो पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत चल रही है पिछले 70 सालों से, इससे ज़ायद ही हो गए हमें, लेकिन 70 साल इसलिए कह दिया कि जो मार्शल लॉज के दिन भी हैं वो भी बीच में शायद शामिल हो जाएं तो बड़े घर वाले जो हैं वो नाराज़ ना हो हमसे। लेकिन इस मुल्क के अंदर जो है वो कभी भी हमें स्टेबिलिटी नज़र नहीं आई पॉलिटिकल सर्किट के अंदर। एक पार्टी जो इक़्तिदार में आती है, दूसरी उसकी टांगें खींचने लग जाती है किसी और मदारी के कहने पे, और जब वो हुकूमत करने आती है तो वही पार्टी जो पहले हुक्मरानी में मुश्किल हालात सह रही थी वही उनकी टांगें खींचती है। अभी इस मुल्क का हाल देखेंगे, ये मुल्क अपने आप को सो कॉल्ड डेमोक्रेट कहते हैं यहाँ पर रहने वाले लोग, लेकिन इस मुल्क में पहला जनरल इलेक्शन जो है वो 70 की दिहाई में हुआ, और उस इलेक्शन ने भी क्या इस मुल्क को गुल दिखाए कि 71 के अंदर पाकिस्तान जो है वो टूट गया उसी इलेक्शन की वजह से, और वो तमाम क्रेडिट जो है वो पॉलिटिशियंस के झोली में जाके गिरा। लेकिन असलियत इसके बरक्स है और उस पर ज़्यादा बात करने का इस मुल्क में इजाज़त नहीं है। आप इसी की मिसाल अपने पड़ोसी मुल्क भारत से ले लें, जहाँ पर अभी तक जो है वो डेमोक्रेसी चल रही है, और जब जिस दिन से वो आज़ाद हुए हैं उन्होंने जो है वो इलेक्शंस और डेमोक्रेसी को अपना सहारा बनाया है मुल्क को आगे लेके जाने के लिए। लेकिन हमारे यहाँ पर आगे ले जाने के लिए किसी और चीज़ का सहारा लिया जाता है, और वो सहारा ले लेकर हमारे पॉलिटिशियन हर बार इस मुल्क को तकरीबन 10-10 साल लेकर पीछे चले गए, और हम इस टाइम अंग्रेज़ों की ग़ुलामी वाले दौर में शायद ज़िंदगी जी रहे हैं। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी तो चलती रहती है इस मुल्क में, लेकिन अगर साथ साथ हमें मार्शल लॉ का तड़का ना मिलता रहता कुछ 10 सालों 5 सालों के बाद, तो शायद ये मुल्क एक ऐसी डगर पे होता कि आज हम किसी पड़ोसी मुल्क जो डेमोक्रेट्स हैं उनके साथ खड़े होते, उनसे नज़रें से मिला सकते, उनके साथ चल सकते। वो पॉलिसीज़ जो सियासतदान आपस में लड़ मर रहे थे किसी और के कहने पे, वो अगर ना हमें देखने को मिलती तो शायद हम इस टाइम तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल होते, पर ऐसा नहीं हुआ। अफसोस की बात है। मैंने पाकिस्तानी सियासत को फॉलो करना शुरू किया तो ज़रदारी दौर से तकरीबन फॉलो किया। उससे पहले क्योंकि मार्शल लॉ था उसको फॉलो करने का भी कोई फ़ायदा नहीं, आप उसमें से कोई कीड़े नहीं निकाल सकते। वो जैसा भी दौर था वो इस मुल्क के बेहतरीन मफाद में था जो किया गया हमारे जर्नैल की जानिब से। उसके बाद अगर ज़रदारी दौर को देखा जाए, ज़रदारी दौर के अंदर पूरे 5 साल जो वो डेमोक्रेसी तो चली, पर आज तक हमारा कोई प्राइम मिनिस्टर 5 साल पूरे नहीं कर सका। लेकिन ज़रदारी दौर के अंदर जुडिशरी जो है वो किसी भी तरह ज़रदारी साहब को चैन से हुकूमत नहीं करने दी। वो करप्शन करते रहे, और करप्शन को मैं डिफेंड नहीं कर रहा, मैं डेमोक्रेसी को डिफेंड करना चाह रहा हूँ कि डेमोक्रेसी का सिस्टम हमारे मुल्क में सही नहीं चला। उसके बाद नवाज़ दौर आया, जहाँ पर नवाज़ दौर में जो सबसे बड़ा इशू स्कैंडल उठा वो भी डॉन लीग का था, और डॉन लीग्स का मतलब आप जानते हैं कहाँ से वो स्कैंडल रिलेट करता है। उसके बाद इमरान खान साहब आए। इमरान खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ एक पेज पर होने की जो वो भाषा थी, जो एक नज़म थी, हर वक्त वो गुनगुनाते रहे पूरे 5 साल के अंदर, और उन्होंने अपने जो करीबी पॉलिटिकल अलाइज थे उनका भी जो है वो साथ नहीं लिया, उनकी भी बात नहीं मानी। वो इस डगर पे चल रहे थे कि बस जब तक ये मेरे साथ हैं मैं सारे मुल्क को संवार सकता हूँ, डेमोक्रेसी जाए जहन्नुम में, मैं पॉलिटिकल अलाइज को लेके नहीं चलूँगा, मैं जो है वो जहाँ पर डुगडुगी बजेगी मैं उस जानिब भाग पड़ूँगा। और वही हुआ, जब डुगडुगी इमरान खान साहब की तरफ से बज रही थी तो तमाम इलेक्टेबल्स जो थे वो उनकी झोली में आके गिर गए, और जैसे ही इमरान खान साहब की तरफ से वो मदारी दूसरी तरफ शिफ्ट हुए या उनका अपना जो इंटरेस्ट था वो किसी और जानिब गया, तो तमाम इलेक्टेबल्स वहाँ चले गए और इमरान साहब की जो गवर्नमेंट थी वो धड़ाम से गिर गई। अभी पिछले तकरीबन 1.5 साल हो गया पंजाब के अंदर इंटरिम गवर्नमेंट है। आज वफाकी काबीना ने भी जो है वो इंटरिम जो है उसने जो है वो ओथ लिया है। अब ये देखते हैं कि कितने अरसे तक ये इंटरिम सेटअप चलता है, क्योंकि अक्टूबर में पाकिस्तान में इलेक्शन होने हैं। जब पंजाब के अंदर इलेक्शन नहीं हो सके तो वफाक में हमें कैसे जो है वो अक्टूबर में इलेक्शन होते नज़र आ रहे हैं। तो ये एक अब इस टाइम जो इस मुल्क की पॉलिटिकल सिचुएशन है वो एक टोटली जो है वो केओस के अंदर है। हमें इलेक्शन नहीं होते नज़र आ रहे, और ये इस मुल्क के लिए जो है नुकसान से नुकसान है, क्योंकि जब आपकी डेमोक्रेसी सही नहीं चलेगी तो आपकी पॉलिसीज़ जो हैं वो सही नहीं जाएंगी। अगर इस मुल्क के पॉलिटिशियंस जो हैं, मैं आपको ये बात बड़ी पक्की बात बता रहा हूँ कि अगर ये तमाम पॉलिटिशियन आपस में एक हो जाए ना, तो जो भी इस मुल्क को अपने हाथों में लेना चाह रहा है, जो इस मुल्क के तमाम निज़ाम चला रहा है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट बेसिकली वो तमाम निज़ाम चलाना चाहती है, अगर ये तमाम पॉलिटिकल अलाइज एक तरफ हो जाएं और सिर्फ अपनी चंद सालों की जो है वो हुक्मरानी के पीछे अपने छोटे छोटे जो हैं वो अलाइज बनाकर और गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश ना करें, अगर वो सारे एक पेज पर हो जाएं, तो पॉलिटिकल पार्टीज़ की बात कर रहा हूँ, किसी और इदारे की बात नहीं कर रहा, अगर वो सारे एक पेज पर हो जाएं तो वो इस मुल्क को बेहतर तरीके से अपनी कानून साजी भी कर सकते हैं और इस मुल्क के लिए वो पॉलिसीज़ भी बना सकते हैं जो आज से 70 सालों में आज तक इस मुल्क के लिए नहीं बनी। अब जब आप देखें कि इस्टेब्लिशमेंट जब भी इस मुल्क पे जो है वो ये करती है, आपकी फॉरेन पॉलिसी जो है वो तमाम इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में है। उसके बाद
آپ کی فریڈم آف اسپیچ کہیں نہیں نظر آتی، جو ہم نے پچھلے 6 7 8 مہینے کے اندر دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ کریک ڈاؤن جس طرح چلتا رہا ہے. تو آپ کس طرح سے اس ملک کو جو ہے وہ بات کرنے کا حق ملے گا؟ آپ کے ووٹ کی رسپیکٹ نہیں ہے، آپ کے رائے کی رسپیکٹ نہیں ہے. جب اس طرح سے اب تو یہ ڈیموکریسی تو نہیں ہے، یہ تو ایک ڈکٹیٹرشپ کا ماحول ہے جس کے اندر ہماری جو ہے قوم جو ہے پچھلے 70 75 سالوں سے جی رہی ہے. تو شرم کا مقام ہے، ہمیں سیکھنا چاہیے انڈیا سے. انڈیا تو چلیں ایک بہت بڑی ڈیموکریسی ہے دنیا کی، آپ بنگلہ دیش سے سیکھیں. بنگلہ دیش سے سیکھنے سے مراد صرف اس لیے دے رہا ہوں، میں ان کی ڈیموکریسی کو بہت کلوزلی فالو نہیں کرتا، لیکن جب 71 میں بنگلہ دیش ایک آزاد ملک بنا، پاکستان سے مطلب سیپریٹ ہوئے وہ، تو انہوں نے جو ہے وہ اپنا کنسرن تھا وہ اپنی حالانکہ ایک طرف ان کو انڈیا کا خطرہ تھا اور پاکستان سے بھی شاید ان کو خطرہ ہو، کیونکہ پاکستان بھی اٹیک کر سکتا ہے واپس لینے کے لیے اپنی جو جائیداد گئی تھی پاکستان کی. لیکن انہوں نے فوج کو پریفرنس دینے کی بجائے اپنے جو سسٹم تھا اس کو اسٹرانگ کیا. آہستہ اسٹارٹنگ میں ان کو بھی بہت پرابلم ہوئی، جو ان کے پولیٹیکل انسٹیبلٹی ان کے وہاں پر بھی آئی، لیکن انہوں نے جو فوکس رکھا وہ پالیسیز پہ رکھا اور ڈیموکریسی کو جو ہے وہ پروان چڑھنے دیا. سری لنکا کا بھی یہی حال ہے. اس طرح جتنے بھی جو ملک آپ دیکھیں گے جہاں پر آپ کو اسٹرانگ جو ہے وہ روٹس نظر آئیں گی، جو ترقی کی طرف جاتے ہوئے ممالک ہیں، ان کے اندر ڈیموکریسی کو خاص ویلیو دی جاتی ہے اور ڈیموکریٹس کے معاملات کے اندر کوئی بھی ادارہ نہیں بول سکتا. ہمارے یہاں پر یہ حال ہے کہ ہمارے جو سٹنگ پرائم منسٹر تک ہوتے ہیں، جیسے نواز شریف تھا، اس سے پہلے زرداری دور کے اندر 2 پرائم منسٹر ہمارے گئے، عمران خان صاحب تھے، ان کو گھر جانا پڑا کسی ایک شخص کی وجہ سے یا کسی ایک ادارے کی وجہ سے، اور ان کو جیلیں بھی کاٹنی پڑی. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس ملک میں یہ کھلا تضاد ہے کہ جب مشرف صاحب کے اوپر جو عدالت نے جو ان پہ فرد جرم عائد ہوا تھا ان کو اریسٹ نہیں کیا جا سکتا. اس ملک کے اندر صرف سویلین جو پرائم منسٹر ہیں ان کو ہی گھسیٹا جا سکتا ہے سڑکوں پر، انہی کو جو ہے وہ کو کیا جاتا ہے، ان کے خلاف مارشل لا لگتے ہیں، اور ہم بڑے خوشی سے یہ جو ہے وہ انجوائے کرتے ہیں کہ ہمارے جو سٹنگ پرائم منسٹر ہے اس کو گھسیٹا جا رہا ہے. میرا ٹاپک یہ ہے کہ اس ملک کی ڈیموکریسی کو ڈیفینڈ کیا جائے، اس ڈیموکریسی کو اتنا اسٹرانگ کیا جائے کہ کوئی بھی ادارہ اٹھ کے ہمارے پرائم منسٹر یا ہمارے وزراء پہ اگر کرپشن کے چارجز ہیں تو آپ عدالت میں پیش کریں. کوئی جوڈیشل جو ہے وہ کارروائی ہونی ہے تو بھی اس کو ایک قانونی طور پر ہمیں دیکھنے کو ملے، ہمیں سامنے آئے کہ کون سے کیا فیکٹس اینڈ فگر ہیں اس کرپشن کے بارے میں. یہ نہیں کہ صرف ایک شخص کو ناپسند تھا یہ آدمی یا ایک ادارے کو ناپسند ہے یا یہ پالیسیز، یا ہم نے جس طرح پیراڈائم شفٹ دیکھا، ہماری جو پالیسیز تھیں فارن پالیسی عمران کے دور میں امریکہ سے جو ہے وہ رشیا کی طرف شفٹ ہوئیں، لیکن جب شفٹ کروا دی گئیں لیکن امریکہ کے بیک لیش کی وجہ سے وہ سارا جو اس کا مدعا تھا وہ سارا عمران خان کے اوپر ڈال دیا گیا. تو اصل میں تو اس ملک کے بارے میں سب کو پتہ ہے کہ اس ملک کی مین پاورز کون ہے اور کون اس ملک کو چلا رہا ہے. اب جب تک وہ پاورز اس ملک کی جو اعلیٰ سطحوں پر بیٹھے رہیں گے، وفاق میں بیٹھے رہیں گے وہ لوگ اس ملک کو چلانے کے لیے، تب تک اس ملک میں کچھ بہتری نہیں آ سکتی. ہاں اگر اس ملک میں کچھ بہتری چاہیے تو سیاستدانوں کو ایک ہونا پڑے گا اور اس ملک کے لیے آپس میں مل بیٹھ کے اختلافات رکھیں، لیکن جو پالیسیز ہیں ان کو چلنے دیا جائے، ایک سائیکل بننے دیا جائے. 15 سے 20 سال کی پالیسیز بنائیں ڈیموکریسی کے لیے، فائنینشیل ماڈلز بنائیں اکانومی کے لیے. امید بس ہم یہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو آنے والا وقت ہے وہ شاید پاکستان کے لیے جو ڈیموکریسی جو ہے وہ خوشحالی کا باعث بنے، ورنہ ابھی تک اس ملک کے جو حالات ہیں وہ پاکستان کو ایک کھائی کے اندر لے کے جا رہے ہیں. پاکستان کا بچنے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا. افسوس کی بات ہے، ہمیں یہ کہنا نہیں چاہیے، پر اس ٹائم پاکستان کی جو حالات ہیں اس ملک کے وہ ایک بہت بڑے کرائسس کی طرف جا رہے ہیں. ہم امید یہی کرتے ہیں کہ ہمارے جو بڑے تھنک ٹینک اوپر بیٹھے ہیں وہ اپنی پرائورٹیز کو چھوڑ کے اس ملک کے بارے میں سنسیئر ہو کے فیصلہ کریں کہ ہم نے اس ملک کو، کیونکہ اگر یہ ملک نہیں رہے گا تو شاید آپ سب بھی اس ملک میں نہیں رہ سکتے. تو ہوپ کرتے ہیں کہ شاید شرم آ جائے ہمارے اداروں کو، ہمارے سیاستدانوں کو، کہ اس ملک میں ڈیموکریسی کو چلنے دیا جائے اور جلد از جلد الیکشن کرائے جائیں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. شکریہ.